बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप जानते हैं कि आज 16 मार्च है और दिन है इतवार का। उम्मीद है आपका इतवार अच्छा गुजरा होगा। पाकिस्तान में इस वक्त तकरीबन रात के 9 बज रहे हैं। एक नया वीलॉग और कुछ खबरें, लेकिन पहले एक बात क्लियर कर दूँ। मैंने इससे पहले वाले वीलॉग में इमरान खान और शराब का जिक्र किया था। फ़र्ज़ किया था कि वो इतना ज़िद्दी आदमी है। इंग्लैंड की टीम के 4-5 बड़े खिलाड़ियों के साथ इमरान खान एक शराब खाने में दाखिल हुए और एक टेबल पे जाकर बैठ गए। क्रिकेटर्स थे इमरान खान के दौर के, तो 5 टोटल लोग थे खान साहब को मिला के। ये वाक़या ये बता दूं कि नजम सेठी का वाक़या है, यानी जो मुखालिफ बयान करे ना फिर बड़ा मज़ा आता है। नजम सेठी का तो वहाँ पे जो है वो ज़ाहिर है जाम आ गए 4 खिलाड़ियों के लिए जो इंग्लैंड के थे। तो उन्होंने कहा कि खान साहब के लिए तो बैरा मुस्कुरा पड़ा और खान साहब भी मुस्कुरा दिए, क्योंकि थोड़ी देर बाद जब बैरे ने दूध का गिलास आके खान साहब के सामने रखा और गोरों को कहा कि हम खान साहब को जानते हैं कि खान साहब बार में आते ज़रूर हैं लेकिन पीते दूध हैं। ये वाक़या सुनाया है नजम सेठी ने। अब यहाँ से अंदाज़ा कर लें तो खान साहब में अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी कोई आदत नहीं है। वो मैंने आपको बताया था कि खान अगर ये करतब भी होता ना तो इतना ज़िद्दी आदमी है, उसने वो त्रोटक बर्दाश्त कर ली होगी और छोड़ दिया होगा। यदि अगर वो करता, बहरहाल वो करता कुछ भी नहीं है। अब आते हैं अपनी खबरों की जानिब। पहली खबर जो है हमारे पास, कल मैंने आपको यासिर का वाक़या बताया था, हरिपुर का यासिर वीलॉग में, कि उसको 2 लाख रुपए में वो जो है ना उसकी डेड बॉडी वो हरिपुर पहुंची है और वो 80,000 रुपया जमा करके घर वापस आ रहा था ईद करने के लिए। आज उसके बारे में मज़ीद मालूमात मिली हैं। 3 बहन भाई थे यासिर के। यासिर कुंवारा था 30 साला, उसके बूढ़े जो है वो वालिदैन थे। चाचा उसका इस्लामाबाद एयरपोर्ट से जो है वो क्वेटा गया और जो BBC ने बताया कि बहुत सारी बिखरी हुई लाशों में यासिर को बड़ी मुश्किल से ढूंढा। यासिर को 5 गोलियां लगी हुई थी और वहाँ से एम्बुलेंस ने मेरे गांव का 66,000 रुपया वो तय किया और यासिर को जब मैं लेकर घर पहुंचा तो मेरा 2 लाख रुपया लग चुका था। ये उसके चाचा ने बताया है। और जिस बात पे उसने जो है वो परेशानी का और दुख का इजहार किया है कि कोई हुकूमती एहलकार उसमें शरीक नहीं हुआ। तो हमने उनके चाचा को बताना था, अगर यहाँ पे PTI पे इल्ज़ाम लगाना होता, कोई जलसा होता, कोई जुलूस होता, तो लाजमी वो फ़ोटो सेशन कराने के लिए वो पहुँच जाते कि PTI को नुकसान पहुँचे। बहरहाल हम यासिर के लिए जो है वो दुआ कर सकते हैं। आपको पता होगा ये जब इस्लाम नहीं आया था ना, अब किसी भी किताब में पढ़ लें, ये चंद महीने थे जिनमें अरब रोक देते थे जंगों को, अरब रोक देते थे। उनमें एक ये महीना भी था रमज़ान का भी, हालांकि उनका काम ही लड़ाई झगड़ा, यानी पानी पिलाने पे झगड़ा, ऊँट आगे ले जाने पे झगड़ा। वो मैंने आपको वाक़या सुनाया, अमर बिन आस का बेटा गवर्नर मिस्र का, वो एक गरीब जो है ना अरबी के बेटे से हार जो है ना दौड़ जो है ना वो हार गया, उसका चमड़ा उतार दिया छमके मार मार के। तो ये हाल, लेकिन इन महीनों में रोक देते थे। हम कितने बदकिस्मत हैं, कितने, यानी सहरी के वक्त आप फ़ोन ऑन करें और फिर पूरा दिन देखते जाएं, नोशकी में, लक्की में, शावर में, यानी बिल्कुल ही जो है ना हर तरफ जो है ना वो आग लगी हुई है। बहरहाल मुशरिकीन भी एहतराम करते थे। हमें तो समझ नहीं आती कि इस मुल्क को जो है ना वो किसकी नज़र लग गई है और क्या मिला बाजवा को, उस लानती को, उस लेइन को। वो अपनी पेंशन पूरी ले रहा है, अरबों जो है ना वो डकार गया, अरबों ले गया और मुल्क को जो है ना इस हालत में वो पहुँचा गया है। बहरहाल अब आगे बढ़ते हैं। अफगानिस्तान के वज़ीर दाखिला, ये बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है, सिराजुद्दीन हक्कानी ने इस्तीफ़ा दे दिया है। आप जानते हैं कि हक्कानी ग्रुप बहुत मजबूत जो है वो ग्रुप है और बहुत लड़ाका ग्रुप है। किसी दौर में इसको पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट का ग्रुप भी कहा जाता था। बहरहाल औरतों की तालीम पर जो है वो इख्तलाफ हुआ है और सिराजुद्दीन हक्कानी ने इस्तीफ़ा दे दिया है। ये तालिबान हुकूमत के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है। उसके बाद अगली खबर ये है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग में कोई इत्तेफाक नहीं हो सका, यानी वो चोरा न कपड़े
کہ ڈانگا نہ گاز، یعنی چوری کے مال پہ. کیونکہ جب پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ پنجاب میں حلوہ مانڈا روکڑا کوئی حوالے کیے جائے، تو نون لیگ نے کہا کہ پھر سندھ میں ہماری تجوری کھولی جائے، سندھ میں ہمارا کچھ کریں. تو ابھی تک ان کے درمیان چوری کے مال پہ جو ہے وہ سمجھوتا نہیں ہو سکا. کتنا کھائیں گے، کب تک کھائیں گے، اس کا مجھے نہیں پتا. اس سے جو اگلی خبر ہے وہ یہ ہے کہ IMF سے معاہدہ نہیں ہو سکا. یہ تصدیق کی ہے وزیر خزانہ نے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اگلے ہفتے بھی مذاکرات جاری رہیں گے اور امید ہے کوئی معاہدہ ہو جائے گا. اگلی خبر یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ، یہ جس طرح میں نے کہا ہے نا کہ جیت کر تو آ گئے ہیں، لیکن جیت ان کو جو ہے نا ہضم نہیں ہو رہی، بد ہضمی کر رہی ہے. موصوف نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو بھی میڈیا، چاہے وہ چینل ہے چاہے وہ اخبار ہے، جو مجھ پہ تنقید کرتے ہیں تو وہ کرپٹ ہیں. یہ پیمانہ رکھا ہے انہوں نے کہ جی جو بھی مجھ پہ تنقید کرے گا وہ کرپٹ ہوگا. بہرحال یہ طاقت کے اپنے ڈائنامکس ہوتے ہیں. اس کے بعد ساری خرافات کی جو ذمہ دار ہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہے. یہ کس نے فرمایا ہے؟ یہ فرمایا مولانا فضل الرحمان نے. لیکن میں نے پہلے بھی بتایا، ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ جب بھی موقع آئے گا فضل الرحمان اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہوں گے. یہ سارا کیت دھرا جنرل باجوہ کے ساتھ ساتھ فضل الرحمان کا بھی ہے. PDM کا سربراہ کون تھا؟ فضل الرحمان. ان سب کو ایک کھونٹے پر کس نے باندھا؟ باجوہ اور فضل الرحمان نے. یہ رجیم چینج کس نے کروایا؟ فضل الرحمان نے. مواصلات کا وزیر بیٹے کو کس نے بنوایا؟ مواصلات، حلوہ مانڈا، پلاٹ، سڑکیں، ٹھیکے، کلی ولی، یہ فضل الرحمان نے. ان کا بیٹا جو ہے نا وفاقی وزیر مواصلات تھا اور لڑ کے وزارت لی تھی کہ ہمیں مواصلات چاہیے. فضل الرحمان جب بھی حکومت میں شامل ہوتا ہے نا، اس کا بندہ مواصلات کا وزیر ہوتا ہے. میرے ساتھ شرط لگا لیں اور دیکھ لیں جن جن حکومتوں میں یہ شامل تھا اس میں وزیر مواصلات جو ہے وہ فضل الرحمان کی پارٹی کا. اس دفعہ PDM کے دور میں تو خیر اس کا بیٹا تھا. بہرحال اس نے کہا جی ساری خرافات کی جو ذمہ داری ہے وہ اسٹیبلشمنٹ پہ ہے. ٹھیک ہے جی، مان لیتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے نا وہ انہوں نے مزید فرمایا فضل الرحمان نے کہ وزیر اعظم بھی نااہل ہے، صدر بھی نااہل ہے اور محسن نقوی بھی نااہل ہیں. آگے چل کے کہتے ہیں کہ ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے. انجام گلستان کیا ہوگا آپ کو پتہ ہے، لیکن یہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ کل کو جب بھی موقع ملے گا یعنی ساتھ دینے کا، چاہے وہ 27ویں ترمیم کرنی پڑے، کچھ اور کرنا پڑے، تو یہ ویسے بھی بڑے خوش ہوتے ہیں کہ ان کے مکان پہ رش لگا رہے، یہ میڈیا میں ان رہیں، کیونکہ اپنے آپ کو چارلس ڈیگول یا ایڈولف ہٹلر بنا کے یہ پیش کرتے ہیں. حالانکہ KPK اور بلوچستان سے کوئی 2-2 3-3 سیٹیں لیتے ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ جی یہ سارے نااہل ہیں. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ اختر مینگل نے جو ہے نا وہ ایک خط لکھا ہے، اور اختر مینگل فرماتے ہیں کہ یہ جو لوگ ہیں نا یعنی باغی پاکستان کے لوگ، یہ بلوچستان کو جانتے ہیں گوادر کے حوالے سے، یا یہ بلوچستان کو جانتے ہیں CPEC کے حوالے سے. ان کی بات کسی حد تک ٹھیک بھی ہے. انہوں نے آگے چل کے کہا ہے کہ یہ جو اصل بلوچستان ہے نا یہ زمین کے اوپر نہیں ہے، اصل بلوچستان زمین کے نیچے ہے. آپ بات سمجھ گئے ہوں گے، معدنیات وغیرہ کی طرف اشارہ کر رہے تھے. ویسے یہ بات بھی میں آپ کو بتا دوں کہ جنوبی ایشیا کا اگر کوئی سب سے مالا مال علاقہ ہے، یعنی ہمارے پاس تو ٹیکنالوجی نہیں ہے نا، ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے نا. ہمارے پاس اگر یہ کہ یہ بلوچستان کا علاقہ کسی یعنی ترقی یافتہ آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، امریکہ، کینیڈا، فرانس کے پاس ہوتا تو انہوں نے خزانے، جس طرح وہ ہم کہانیوں میں پڑھتے ہیں خزانے پڑے ہیں وہاں پہ. لیکن یہاں اسلام آباد میں آپ کو پتہ ہے یہ بس جو ہے نا ٹکے ماری کرتے ہیں. پاکستان پرائورٹی ہے نہیں، پاکستان کے لوگ پرائورٹی ہے نہیں، ذاتی مفادات ہیں. تو بہرحال اختر مینگل نے کہا ہے کہ جی ہم نے اس ملک کو گیس دی جس نے پورے ملک کے جو ہے وہ چولہے جلائے اور صنعتیں چلائیں، اور ہمارے پاس آج بھی جو بوڑھی مائیں ہیں وہ لکڑیاں جلاتی ہیں، اور سردیوں میں کئی بچے جو ہے وہ سردیوں سے ٹھٹر کے مرتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے. میں آپ کو ایک لطیفہ سناؤں. یوسف رضا گیلانی جو ہے وزیر اعظم تھے، اور تھوک کے حساب سے پاکستان میں CNG اسٹیشن لگ رہے تھے. یعنی آپ دیکھو گا کہ ہر 10 قدم پر CNG اسٹیشن. پورے پاکستان میں CNG اسٹیشن لگ گئے پورے پاکستان میں، اور بڑا لوگوں نے یعنی اس وقت سستی تھی CNG، تو اس میں بلوچستان میں نہیں تھا اسٹیشن.
آپ یقین کریں گے ادھر 1-1 کروڑ سے لے کر 10-10 کروڑ کا لائسنس یوسف رضا گیلانی نے دیا CNG اسٹیشن کا، بہت مال بنایا، یعنی پرمٹ جسے کہتے ہیں کہ ہاں جی CNG اسٹیشن لگاؤ، پھر آپ کو پتہ ہے یہ قوم یہ بھیڑ چال ہے، میں نے لگایا، آپ نے بھی لگایا، اس نے بھی لگایا، اتنے CNG اسٹیشن ہو گئے، آپ کو اچھی طرح یاد ہوگا وہ سارے یوسف رضا گیلانی نے پرمٹ جاری کیے، بلوچستان میں اسٹیشن نہیں تھا اس وقت۔ لیکن اختر مینگل صاحب سے سوال یہ ہے کہ آپ بھی PDM میں شامل تھے، جب ابھی وہ کہا جا رہا ہے کہ صادق سنجرانی کا محل جا کر دیکھنا بلوچستان میں تو آپ کی آنکھیں کھلی رہ جائیں، یعنی ایک وقت میں پاکستان کا جو وزیر اعظم تھا نا وہ کاکڑ، وہ بلوچستان کا تھا، پاکستان کا جو چیف جسٹس تھا نا وہ بغیرت اعلیٰ، وہ فائد عیسیٰ، وہ بلوچستان کا تھا، جو سینٹ کا چیئرمین تھا نا، سینٹ کا چیئرمین سنجرانی، وہ بلوچستان کا تھا، پھر بھی کچھ نہیں ہوا بلوچستان کا، کیونکہ جب یہ اسلام آباد آتے ہیں تو اسلام آباد کے ہو کے رہ جاتے ہیں۔ کاکڑ کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ ارب البحر لے کر نکل گئے امریکہ سیٹل ہونے کے لیے، اور کہتے ہیں کہ سنجرانی کی خالی آپ جا کر دیکھیں محلات بلوچستان میں، تو سر آپ کون سا گھاٹا کرتے ہیں؟ آپ میٹھا کام رکھتے ہیں، جو بھی حکومتیں آتی ہیں ان میں شامل ہو جاتے ہیں، جوڑ توڑ میں شامل ہو جاتے ہیں، پھر آپ ایکسپلوئٹ کرتے ہیں کہ جی یہ لاپتہ۔ آپ نے کیا کیا ہے؟ آپ نے لوگوں کو جوڑا ہے، ٹھیک ہے ہم مانتے ہیں مینڈیٹ چوری ہوا ہے اس کو 8 فروری کو، لیکن آپ بتائیں آپ کا کتنا مینڈیٹ ہوگا؟ 4 سیٹیں، 5 سیٹیں، 6 سیٹیں؟ آپ سب لوگوں نے بھی ایکسپلوئٹ کیا ہے۔ جو بلوچستان کا وزیر اعلیٰ ہے وہ یا تو اسلام آباد رہتا ہے اور یا دبئی رہتا ہے۔ ابھی اس دن جو پریس کانفرنس ہوئی ہے تو DG ISPR کے ساتھ وزیر اعلیٰ بیٹھا تھا، پتہ کہاں پہ بیٹھا تھا؟ اسلام آباد میں۔ مسئلہ کہاں پہ ہوا ہے، حادثہ کہاں پہ ہوا ہے، اور پریس کانفرنس ہو رہی ہے اسلام آباد میں، محفوظ بالکل۔ تو سر آپ بھی مانیں نا کہ آپ نے بھی لوگوں کے ساتھ یہی کیا ہے۔ آپ اسلام آباد میں آتے ہیں آپ کا مزاج بدل جاتا ہے، سردار، وڈیرے، میر، سردار، یہ سارے جو ہے نا تو آپ لوگ بھی شامل ہیں، آپ لوگ بھی کچھ نہیں کرتے بلوچستان کے لیے۔ 3.5 سال کے لیے عمران خان جو ہے نا وہ وزیر اعظم بنے، میاں والی سے جیت کر آئے تھے۔ میں نے زندگی میں پہلی دفعہ زچہ بچہ ہسپتال دیکھا کہ کس طرح ہوتا ہے، اور کس طرح جو ہے نا پردے میں اور بہترین طریقے سے ڈلیوریاں وہاں پہ ہو رہی ہیں میاں والی میں۔ آپ میاں والی میں سڑکوں کا جا کے جال دیکھیں نا، جال، یعنی ابھی کسان جو ہے نا دعائیں دیتے ہیں، چھوٹے چھوٹے قصبوں کو کنیکٹ کر دیا۔ عمران خان تو مشہور نہیں کرتا تھا نا، مسئلہ تو عمران خان کا یہ تھا، عمران خان تشہیر نہیں کرتا تھا، اشتہار نہیں دیتا تھا۔ جس گورنمنٹ ڈگری کالج میاں والی میں پڑھا وہ یونیورسٹی بن گیا، اب وہ یونیورسٹی ہے، ہمارے دور میں نہیں تھی ورنہ ہم بھی فائدہ اٹھاتے، اب یونیورسٹی ہے۔ اب وہاں چھوٹے چھوٹے قصبوں میں جو ہے نا پول دیکھیں جا کے، اب جو ہے نا سڑکیں دیکھیں، کسان جھولیاں اٹھا کے دعائیں دیتے ہیں خان صاحب کو۔ تو آپ نے بھی تو کچھ نہیں کیا نا، 70 سال سے آپ اسلام آباد آ جاتے ہیں، ابھی تک عمران خان کی جو ہے نا وہ مہر ہے میاں والی پہ، کوئی وہاں پہ لڑ کے دکھائے عمران کے مقابلے میں۔ وہ جو پاکستان بننے سے پہلے روکھڑی گروپ تھا اس کو جو ہے نا تیس نیس کر دیا عمران خان نے۔ بھائی عمران کا بندہ PTI کا ٹکٹ ہو بس، ان کو پتہ ہے۔ تو آپ نے بھی سر کچھ نہیں کیا، آپ بہرحال کھلے خط لکھیں ہماری ہمدردیاں۔ اچھا یہ ایک بات آ رہی ہے جی کہ محسن نقوی بریک پہ جا رہے ہیں، انہوں نے اتنا کچھ کر لیا ہے، اپنا مال نامہ اتنا سیاہ کر لیا ہے، جیسے وہ ہمارے علماء کہتے ہیں کہ جب انسان کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پہ ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے، اللہ معاف کرے، پھر کرتا ہے تو پھر نقطہ، کرتے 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 محمود نیادی جیسا دل ہو جاتا ہے، بالکل سیاہ ہو جاتا ہے۔ تو میرا خیال ہے محسن نقوی نے جو وزیر اعلیٰ رہے، جو وزیر داخلہ رہے، جو PCB کے چیئرمین رہے، ان کا دل اب بالکل سیاہ ہو گیا ہے، لیکن ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ بریک لینے جا رہے ہیں، وہ وزارت داخلہ چھوڑ رہے ہیں، تیلی پہلوان پرویز خٹک جو ہے نا وزیر داخلہ آ رہا ہے، اور اس کے علاوہ اب محسن نقوی اسد طور کے مطابق ہو جن تو بن کر آئیں گے۔ اب آپ کہیں گے ہو جن تو کون ہے؟ ہو جن تو اپنا سنگی ہے یارا، شمالی کوریا والا صدر، بڑا سونا، وہ بسکٹ جتنا، بڑی کھلی پینٹ پانا ہے اور کٹنگ بڑی زبردست، میری فیوریٹ کٹنگ ہے ہو جن تو نہیں کہ جی آپ وہ وزیر اعظم بن کے آئے گا، کیونکہ جو ہے نا یہ کہہ رہی ہے پنجاب والی کہ جی مجھے وزیر اعظم بنا ہے، شہباز شریف فیل ہے۔
चाचे को हटाओ भतीजी को बनाओ, वो जड़ा है जी कहने कि मोहसिन नकवी को बनाओ। ये फार्मूला बन रहा है कि मोहसिन नकवी अभी हट जाएगा, ब्रेक लेगा, ताज़ा दम होगा, डंड पे लेगा, दूध पिएगा और उसके बाद ताज़ा दम होकर नई तलवार लेकर वो आएगा सर्व कलम करने के लिए, वज़ीर आज़म बनेगा और परवेज़ खट्टक जो है ना वो वज़ीर दाखिला बनेगा। वो कह रही है कि मुझे वज़ीर आज़म बनाए। बारह लोटी ना माल है, लोटी ना माल समझते हैं ना, लुटा हुआ माल है। किसी के हाथ में जग आ गया, किसी के हाथ में जूसर आ गया, किसी के हाथ में जूते आ गए, इतने मौजन बस। बहरहाल ठीक है जी। आज क्या पाकिस्तान जो है ना वो एक अहमकाना गलती थी, ये मैं नहीं कह रहा, अब मुझे जो है ना मुझ पे गुस्सा न करें। ये मैंने आपको कैद आदम के साथ सबसे ज़्यादा वक्त गुजारने वाली डेंटल सर्जन मिस फातिमा जनाह के जो है, और वो जो चश्मदीद गवाह है जिसने अपने कानों से सुना है, वो ठीक ठाक मौजूद है और ठीक ठाक उसकी सेहत है जिसने ये सुना। ये किस्सा आपको सुनाऊंगा, उसके बाद आपको सुनाऊंगा कि पाकिस्तान जल रहा है और नेहरू जो है वो बांसुरी बजा रहा है। सानू नहर वाले पुल ते बुला के, सानू नहर वाले पुल ते बुला के ते खबरे माई किथे रह गया, पता नहीं, मेरे को गाना नहीं आना यार, वेरी सॉरी। आज अफवाज का सुप्रीम कमांडर वो आसिफ अली जरदारी, उसने पोलो मैच देखा है। हाय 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 हाय, शौक चेक करें, शौक चेक करें। याया अफरीदी के घोड़े का नाम जिस पे वो पोलो खेलता है उसका नाम है जस्टिस, घोड़े का। चीफ जस्टिस तो चीफ जस्टिस, चीफ जस्टिस का घोड़ा भी जस्टिस। और जिस तरह वो लीड करता है यानी ग्राउंड पे, उसी तरह याया अफरीदी सुप्रीम कोर्ट ही लीड करना है। कोई इंसाफ को नहीं, लीड ही करना है बस, और तो कुछ नहीं करना। बहरहाल जी वो पोलो मैच देख रहा है। ये कोई पुराने वाकयात वैसे तो नहीं ना कि नेहरू बांसुरी बजा रहा था, सानू नहर वाले पुल ते बुला के। आर्मी चीफ साहब फोन उठाएं और अभी देखें। ये दिलचस्प किस्सा आपको सुनाऊंगा। किसने कहा था, बड़े शरीफ आदमी ने कहा था, अल्लाह पाक मगफरत करे। और उसके बाद 1932 और 1933 में 50 लाख लोग मारे गए। और जब सदर को बताया गया तो सदर ने आगे से जवाब दिया, सिगार जो है ना, सिगार नहीं पीते थे, वो पाइप, वो ये हुक्की होनी, हुक्की मेरा मतलब है, उसका जो है ना कश लगा के कहा था, नो पीपल नो प्रॉब्लम। ये आपको किस्सा सुनाना है, अल्लाह करे कि टाइम में मुकम्मल हो जाए। फिर तो यार गालां कढ़ने हो, गालां न कढ़ियां करो, अल्लाह ना नाम मन्ना करो, यानी अच्छी गाल नहीं गालां कढ़ना। साबिक वज़ीर, मैंने कहा ना अभी तक जिंदा हैं, साबिक वज़ीर और अमेरिका में पाकिस्तान की सफ़ीर सईदा आबिदा हुसैन ने फातिमा जनाह की हालत के बारे में एक तफसील पेश की है। वो और उनकी वालदा यानी आबिदा हुसैन और उनकी वालदा जुलाई 1965 के आखिर में मोहटा पैलेस, ये रहशगाह थी कैद आदम की कराची में, मोहटा पैलेस में फातिमा जनाह से मिलने गई। काफ़ी देर तक सामने की घंटी बजाने के बाद दरवाज़ा फातिमा जनाह ने खुद खोला। वो उन्हें एक अंधेरे और घुटन ज़दा बैठने वाले कमरे में ले गईं। कमरों की खिड़कियां खोलो किश्वर, उसने आबिदा हुसैन की वालिदा को उसके नाम से मुखातिब करते हुए कहा। फातिमा जनाह ने आबिदा हुसैन की मां को नाम से खिताब किया कि किश्वर खिड़कियां खोलो, तुम और तुम्हारी बेटी मुझसे ज़्यादा लंबे और मजबूत हैं। मिस ने कहा। जैसे ही खिड़कियां खुली और रोशनी और हवा कमरे में दाखिल हुई, आबिदा ये देखकर हैरान रह गईं कि फातिमा जनाह कितनी बूढ़ी और कमज़ोर दिखाई दे रही थीं। फातिमा जनाह ने उसके बाद आबिदा हुसैन से घंटी बजाने को कहा ताकि उनका बहरा बूढ़ा नौकर चाय या लीमू पानी ला सके। उन्होंने दुख के साथ मजीद कहा, अब सुनना है किश्वर, जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पास शाज़ो नादरी लोग आते हैं, कभी कभी आते हैं। वो सभी इन दिनों मेरी सुतेली बहन शीरी बाई से मिलने जाते हैं क्योंकि उनका अयूब खान की हुकूमत के साथ ताल्लुक है, शीरी बाई का, कि सारे जो है ना वो उसके पास जाते हैं, अयूब खान के साथ ताल्लुक है। अगर मेरे भाई ने ये सब कुछ ख्याल किया होता तो क्या वो क़याम पाकिस्तान के लिए इतनी जद्दोजहद करता? सवालिया निशान। क्या वो एक ऐसा मुल्क चाहते थे जहां आइन न हो? डॉट कनेक्टिंग करें। 65 का वाक़या है, जहां आइन न हो, इंसाफ न हो, चीफ जस्टिस लीड करे घोड़े, और जहां हुनरमंद चापलूस ताकतवर बन जाए।
हुनरमंद चापलूस, जिन्हें चापलूसी का हुनर आता हो। टीसी चापलूस, शहबाज शरीफ क्या है? चापलूस, बुरुश बुरुश उसे लेना चलना पे आए। चापलूस ताकतवर बन जाएं, जबकि दयानतदारी और वकार के हामिल लोग पीछे रह जाएं। वो मेरा सोना खान, दयानत और वकार वाले लोग जेल में। अगर यही पाकिस्तान बनना था तो पाकिस्तान बनाना एक अहमकाना गलती थी। पेज नंबर है 41। अगर किसी को शक है पाकिस्तान के खुदाई हुक्मरान, ये पूरा मैंने नहीं, फातिमा जिन्नाह का पूरा चैप्टर पढ़े ना, आप पढ़ ही नहीं सकेंगे जो फातिमा जिन्नाह के साथ हुआ और फौजियों ने किया। आप पढ़, मैं तो नहीं पढ़ सका कि यार कैद आज़म की बहन के साथ जिसने शादी नहीं की, जो डेंटल सर्जन है, डेंटल सर्जन, बंबई में क्लिनिक था और ऐसा क्लिनिक था कि कतारें लगी रहती लोगों की। ये वो फातिमा जिन्नाह है। बहरहाल अहमकान अब आपने खुद फैसला कर लें। ये मैंने आपको वाक़या बताया 1932 और 33 का। सदर थे मार्शल जोसेफ स्टालिन, इसके यूएसएसआर के, और उनकी पॉलिसियों से कि जी सारी गंदम इकट्ठी कर लो, जिस तरह ये पंजाब वाली फिर रही है कि गंदम नहीं खरीदेंगे, इकट्ठी कर लो, जमा कर लो, लोगों के घर छापे, जिन्होंने गंदम छुपाई हुई थी गंदम उठा ली गई। 1932 और 33 में 50 लाख लोग मर गए भूख की वजह से। 50 लाख लोग यूक्रेन में। अब तो यूक्रेन आज़ाद है ना, उस वक्त रियासत थी यूएसएसआर की। और जब जोसेफ स्टालिन को, डॉट कनेक्टिंग आपने खुद करनी है, जोसेफ स्टालिन को रिपोर्ट की गई कि जी 50 लाख बंदा मर गया है, 50 लाख। जोसेफ स्टालिन ने पाइप मुंह से निकालते हुए कहा था, नो पीपल नो प्रॉब्लम। क्या हमारे साथ ऐसा तो नहीं हो रहा? महंगाई, बेरोजगारी, फसलें, ऐसा तो नहीं हो रहा? जरा सोचना है। नो पीपल नो प्रॉब्लम, मेरा तो ख्याल है ऐसे ही हो रहा है। और ताकतवर फैसले कर चुके हैं, लेकिन फिर ये हुक्मरानी किस पे करेंगे? गुलाम कहां से लेंगे? ये पले हुए पहलवान, ये पले हुए गुलाम। क्योंकि इस तरह देखा जाता था गुलामों को, पुरानी फिल्मों में देखे ना, दांत भी देखे जाते, कान देखे जाते, सर देखा जाता कि टैट है जी, काम करेगा, मेहनत करेगा, यानी मेरी तरह गुलाम होवे। और वो जो है ना बैलों के आगे उसके ऊपर हल डालते थे। रूट्स फिल्म देखें, पहले भी मशवरा दिया था, रूट्स। ये कोई एक फिल्म नहीं है, इसके काफ़ी सारे हिस्से हैं। आपको पता चले गुलामों की खरीदो फरोख्त, गुलाम कैसे खरीदे जाते थे। तो यानी फिर ये कहाँ से लेंगे? वरना नो पीपल नो प्रॉब्लम, ये फिलहाल जो है ना पाकिस्तान का मकसद नजर आ रहा है। अगर तो आप सियाने बयाने बंदे हो, मैं तो वैसे ही कमला समझे ना हो ना, कमला आखिर उसको पागल को। अच्छा, अब ये इस पे बलोचिस्तान पे है। ना क्या होती है? मीर जफरुल्लाह खान जमाली वजीर आज़म थे, बहुत बीबे बंदे, आप जानते हैं जमाली साहब को, बेज़रत से बंदे थे। बड़ा क्लैश चल रहा था नवाब अकबर खान बुगटी का और परवेज मुशर्रफ का। जमाली साहब वजीर आज़म थे। जमाली साहब ने एक दिन वजीर आज़म सदर को कहा कि जनरल साहब, मैं बुगटी को जानता हूँ, आप एक अभी फोन उठाएं, बुगटी को करें। अगर बुगटी अगली फ्लाइट पे इस्लामाबाद न पहुंचा तो मैं जमाली नहीं हूं, मैं वजीर आज़म नहीं हूं, मैं बुगटी को जानता हूं। आगे से क्या जवाब दिया परवेज मुशर्रफ ने पता है? ओवर माय डेड बॉडी, मेरी लाश से गुजर के कोई कॉल करेगा वो कॉल करे, अन्नाए। क्या हुआ फिर? क्या हुआ? ऐसी तरफ से मिसाइल आएगा, पता ही नहीं चलेगा, वही किया। जमाली पिटते रह गए कि सर एक फोन कर लें बुगटी को। अगली फ्लाइट पे बुगटी के वजीर आला रहे, गवर्नर रहे, अपनी पार्टी जमहूरी वतन पार्टी बनाई, मेरे सामने की बात है। JWP यानी सियासी धारे में थे, जमहूरी वतन पार्टी, अभी गूगल कर ले, पार्टी बनाई, इलेक्शन लड़ा, उनके बंदों ने इलेक्शन लड़ा। जमाली कहता रह गया सर फोन कर लें। उन्होंने कहा अभी देखें, सर इमरान खान से बात कर लें, सर कोई मुआहदा कर घिनो, सर मेहरबानी करो, सबको इकट्ठा बिठा दें, सर इमरान खान से बात कर लें। सर वो सेंसिबल बंदा है, वो समझदार बंदा है, पहले उसने कोरोना से खुदा की मदद से बचा लिया, अब भी कोई हल निकाल लेगा। इंडिया में दुनिया की 20 खुफिया एजेंसियों का इजलास हो रहा है, 20 खुफिया एजेंसियों का, और सदारत कौन कर रहा है? तुलसी गिबार्ड,
یہ گیبرڈ جو سربراہ ہے اس کی خفیہ ایجنسی کی امریکہ کی، اجیت دوول ان کو بریف کرے گا. اساں چھڑکڑیں سحری کے وقت ایک پی ٹی آئی کے لڑکے کو اٹھا لیا، کینسر کے مریض کو اٹھا لیا ہے. اس کے کمرے میں خان کی تصویریں لگی ہوئی تھی. چھڑکیں ادھر ہونا چاہیے تھا 20 ایجنسیوں کا اجلاس، کہ ادھر ہونا چاہیے تھا. اب وہ انڈیا میں جو ہے اجلاس ہو رہا ہے. تو میں نے آپ کو بتایا کہ نہرو نے کہا سینٹ کو نیا محل چاہیے، روم اس طرح ہونا چاہیے، اتنے فوارے ہون، اتنے درخت، انہوں نے کہا بھائی کونی پیسے دوڑ جا. اس نے کیا کیا؟ اس نے محسن نقویوں کو کہا کہ رات کو آگ لگا دو روم کو. آگ لگ گئی، تڑاک اونچی جگہ پہ کیمپ آفس بنا ہوا تھا. اتنے جا کے سانو نہر والے پل تے بلا کے اگو کیا کریں اور پتہ نہیں سمجھ نہیں آنی، گانے یاد نہیں ہونے. وہ تو بانسری میں رہنا رہا تلو روم ٹراک کیا ہو رہا ہے. سپریم کمانڈر نے آج پولو کا میچ دیکھا. جسٹس تو جسٹس کا گھوڑا بھی جسٹس. اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے. ان کے ساتھ عدل کا نہیں، رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. اور یہ جو سارا کچھ میرا سنتے ہیں پٹھا سدھا، اس کو برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.